पक्षी पूर जंगल में एक लाल मुर्गी रहती थी। लाल मुर्गी के 3 दोस्त थे, लेकिन तीनों के तीनों बहुत आलसी थे। रानो बतख सारा दिन तालाब में मजे करती रहती और मिट्ठू तोता सारा दिन अमरूद के पेड़ पर बैठा या तो अमरूद खा रहा होता या फिर सोया रहता। एक दिन लाल मुर्गी खाने की तलाश के लिए कहीं जा रही थी कि रास्ते में उसे कुछ गंदम के दाने मिले। अरे, कितने ज्यादा हैं ये दाने! ऐसा करती हूँ कुछ खाने के लिए रख लेती हूँ और कुछ को जमीन में बो देती हूँ। लेकिन इतना काम मैं अकेले नहीं कर सकती। हाँ, मुझे अपने दोस्तों की मदद लेनी होगी। अभी चलती हूँ उनके पास। पहले वो मिट्ठू के पास जाती है। मिट्ठू तोता सो रहा था। मिट्ठू, क्या है? क्यों नींद से जगाया मुझे? क्या तुम मेरे साथ चलोगे? मुझे गंदम के कुछ दाने मिले हैं, मैं उनको जमीन में बोना चाहती हूँ। जब फसल तैयार होगी तो ये हमारे ही काम आएंगे। सॉरी लाल मुर्गी, मैं तुम्हारे काम नहीं आ सकता। मुझे अभी सोना है, तुम जाओ यहाँ से। लाल मुर्गी मायूस होकर वहां से मानो बिल्ली की तरफ जाती है। मानो बिल्ली भी आराम से सो रही थी। लाल मुर्गी फिर उसे भी मदद के लिए कहती है, माफ करना लाल मुर्गी, मैं तुम्हारे साथ नहीं चल सकती। मुझे अभी आराम करना है, अभी मैं शिकार से थक कर आई हूँ। फिर वो वहाँ से रानो बतख के पास जाती है। रानो, प्लीज क्या तुम मेरे साथ चलकर गंदम के कुछ बीज लगाने में मेरी मदद करोगी? नहीं लाल मुर्गी, मैं तुम्हारे साथ नहीं चल सकती। अभी तो मैं पूल में आई हूँ और बाहर इतनी गर्मी है, और वैसे भी धूप में काम करने से मेरी स्किन खराब हो जाएगी। मैं तुम्हारे साथ नहीं चल सकती। फिर लाल मुर्गी खुद ही गंदम के बीज बो देती है। कुछ दिनों बाद उन बीज से नन्हे मुन्ने पौधे निकल आते हैं। लाल मुर्गी रोज इन पौधों को देखने जाती और उनकी देखभाल करती, लेकिन अब पौधों को पानी की जरूरत थी। पौधों को पानी की जरूरत है, लेकिन मैं अकेली पानी लेकर आई तो बहुत मुश्किल हो जाएगा। नदी भी तो काफी दूर है। मैं अपने दोस्तों से मदद मांगती हूँ, अब तो वो मेरी मदद जरूर करेंगे। वो फिर मिट्ठू के पास जाती है। मिट्ठू अमरूद खा रहा था। मिट्ठू, क्या तुम मेरे साथ पौधों को पानी देने चलोगे? नहीं लाल मुर्गी, मैं अभी खाना खा रहा हूँ, और वैसे भी मैं क्यों जाऊँ, इसमें मेरा क्या फायदा है? देखो, जब गंदम पक कर तैयार हो जाएगी तो हम सब मिलकर खाएंगे। और तुम्हें तो चूरी बहुत पसंद है ना, मैं तुम्हें चूरी भी बना कर दूंगी। नहीं, मुझे नहीं खानी चूरी, तुम खुद ही खाओ। इसी तरह वो मानो और रानू के पास भी जाती है, लेकिन वो भी साथ चलने से इनकार कर देती हैं। माफ करना दोस्त, हम तुम्हारे साथ नहीं चल सकते। समय के साथ साथ गंदम के पौधे पककर तैयार हो चुके थे। वाह, मेरी फसल बिल्कुल तैयार हो चुकी है। आज तो मेरे दोस्त जरूर मेरी मदद करेंगे। लाल मुर्गी दिल की बहुत अच्छी थी। वो सब कुछ भुलाकर फिर दोस्तों के पास जाती है। मेरी फसल पककर तैयार हो चुकी है, आज मैं उसको काटने जा रही हूँ। कौन मेरे साथ चलेगा? माफ करना दोस्त, हम तुम्हारे साथ नहीं चल सकते। लाल मुर्गी फिर अकेली फसल काटकर घर ले जाती है। अब एक और मसला था, गंदम को पिसवाने के लिए चक्की ले जाना पड़ेगा। चक्की तो बहुत दूर है। मानो मेरी मदद जरूर करेगी, उसे रोटी भी तो बहुत पसंद है। मैं फिर जाती हूँ। लाल मुर्गी के तीनों दोस्त बहुत चालाक थे। वो आपस में प्लानिंग कर चुके थे। सारे काम तो लाल मुर्गी कर चुकी है, अब जब वो रोटी बनाएगी तो हम सब मिलकर मजे से खाएंगे। माफ करना लाल मुर्गी, मैं तुम्हारे साथ नहीं चल सकती। फिर लाल मुर्गी खुद ही मुश्किल से गंदम पिसवा कर लाती है। आज वो बहुत खुश थी। चलो, सारा काम हो गया, अब मैं जल्दी से आटा गूंथ कर रोटी बनाती हूँ, बहुत भूख लगी है मुझे। फिर लाल मुर्गी आटा गूंथ कर रोटी बनाती है। रोटी की खुशबू आसपास फैल चुकी थी। मानो मिट्ठू और रानो तीनों बहुत बेचैन थे। वो जल्दी से लाल मुर्गी के घर की तरफ जाते हैं। वाह लाल मुर्गी, तुमने रोटी बनाई है, यकीनन तुमने हमारे लिए भी बनाई होगी। हाँ, बनाई तो है,
मगर सिर्फ अपने लिए। तुम तीनों को तो रोटी पसंद ही नहीं थी। लाल मुर्गी भी उन तीनों को खूब समझ चुकी थी। वो तीनों भी लाल मुर्गी का ये जवाब सुनकर समझ चुके थे कि यहाँ से कुछ भी नहीं मिलने वाला। वो मायूस होकर वहां से चल दिए। लाली चिड़िया और कट्ठा मुर्गी पास पास ही रहती थीं। दोनों आपस में गहरी दोस्त थीं। अक्सर इकट्ठी बाजार घूमने जाती और दाना लेने भी। कुछ दिन पहले ही कट्टों के अंडों से 7 नन्हे मुन्ने चूजे निकले थे। लाली, मैं बहुत परेशान हूँ। मैं अक्सर बाहर दाना लेने जाती हूँ और चूजे घर पर अकेले होते हैं। अगर किसी दिन कोई बिल्ली या चील आ गई तो? लेकिन कट्टो, घर का दरवाजा तो बंद होता है। हाँ लाली, लेकिन चूजे अभी छोटे हैं ना। अगर उन्होंने दरवाजा खोल दिया तो तुम उनको समझाओ कि जब तक तुम खुद न आओ वो दरवाजा ना खोले। हाँ, तुम ठीक कह रही हो। मैं ऐसे ही करूँगी। अगले दिन कट्टू को कहीं बाहर काम से जाना था। मेरे नन्हे मुन्ने चूजों, मैं बाहर जा रही हूँ। मुझे घर आने में कुछ देर हो जाएगी, लेकिन तुम लोगों ने बाहर नहीं जाना। बाहर खूंखार चील और सांप भी है, और जब तक मैं न आऊं दरवाजा नहीं खोलना। तभी छोटा चूजा, जो कि बहुत तेज था, बोला, लेकिन माँ, हमें कैसे पता चलेगा कि तुम आई हो? मेरी आवाज से। मैं जब आऊंगी ना तो तुम्हें आवाज दूंगी। तुम तभी दरवाजा खोलना। ठीक है माँ। मुर्गी के जाते ही चील कट्टों के घर जाता है। वो दरवाजे पर दस्तक देता है। लगता है माँ आ गई। चलो दरवाजा खोलते हैं। तभी छोटा बच्चा बोलता है, लेकिन माँ ने तो अपनी आवाज नहीं निकाली। माँ ने कहा था जब तक मैं आवाज न दूं तुम दरवाजा मत खोलना। तुम कौन हो बेटा? मैं तुम्हारी माँ हूँ। दरवाजा खोलो। लेकिन माँ, तुमने तो कहा था कि तुम अपनी आवाज निकालोगी। अरे, ये बच्चे भी ना बहुत तेज हैं। क्या करूं क्या करूं? चलो कोशिश करता हूँ। और फिर चील चिड़िया की जैसी आवाज निकालता है। ये हमारी माँ की आवाज नहीं है। हमारी माँ की आवाज तो बहुत मीठी है। तुम हमारी माँ नहीं हो। चले जाओ यहाँ से। तुम्हारी आवाज तो कौवे जैसी है। बहुत तेज हैं ये बच्चे। एक बार पकड़ लूं फिर बताऊंगा। मेरी आवाज को कौवे की आवाज बोल दिया। ऐसा करता हूँ, थोड़ा शहद खा कर आता हूँ। वो शहद खाने के बाद फिर आता है। बच्चों, दरवाजा खोलो। मैं आ गई हूँ और तुम्हारे लिए भोजन भी लेकर आई हूँ। लगता है माँ आ गई। हमें बहुत भूख लगी है। चलो ना दरवाजा खोलते हैं। तभी फिर छोटा चूजा बोलता है, रुको, मुझे अच्छे से तसल्ली करने दो। छोटा चूजा दरवाजे के पास जाकर कहता है, इतने बड़े पंजे? तुम झूठ बोल रहे हो। तुम हमारी माँ नहीं हो। तुम्हारे पंजे तो इतने बड़े हैं। हमारी माँ के तो पंजे इतने बड़े नहीं। चले जाओ यहाँ से। बहुत ही शैतान बच्चा है ये कोई। ऐसे नहीं मानेगा। इसे तो चबा चबा कर खाऊंगा। अब पंजे कैसे छोटे करूं? कालू के पास जाता हूँ। उसके पंजे तो छोटे हैं। फिर चील कालू की तरफ जाता है और उसे सारी बात समझा देता है। कालू भी कट्टो और लाली की दोस्ती से बहुत जलता था, और वैसे भी काफी दिन से उसे कोई अच्छा भोजन भी नहीं मिल रहा था। वो फौरन चील के साथ तैयार हो जाता है। अब की बार चील ऐसे ही करता है। छोटा चूजा फिर दरवाजे की तरफ जाने लगता है तो दूसरे चूजे कहते हैं, तुम रुको, हम देखते हैं। अरे, इसके पंजे तो छोटे हैं। रुको, मेरी बात सुनो। क्या बात है बच्चों? जल्दी से दरवाजा खोलो। मैं किसी ने भी छोटे चूजे की बात नहीं सुनी और दरवाजा खोल दिया। चील और कौवा अंदर आ जाते हैं। सभी चूजे डर जाते हैं। चील और कालू सभी चूजों को एक बोरी में बंद कर लेते हैं। सिर्फ नन्हा चूजा ही बाकी बचा था। वो अलमारी के पीछे छुप जाता है। चील और कालू चूजों को लेकर चले जाते हैं।
کچھ ہی دیر بعد کٹھو مرغی گھر واپس آتی ہے۔ سارا سامان بکھرا پڑا تھا اور چوزے بھی نہیں تھے۔ چوزو، میرے ننھے چوزو، کہاں ہو تم؟ تبھی ماں کی آواز سن کر چھوٹا چوزا باہر آتا ہے۔ چنکو، تمہارے بہن بھائی کہاں ہیں؟ ماں ان کو چیل اور کالو لے گیا۔ میں نے ان کو بہت منع کیا تھا، لیکن ان سب نے دروازہ کھول دیا۔ وہ آئے اور ان سب کو لے گئے۔ کیا؟ اس چیل اور کالو کی اتنی ہمت! ہمیں ابھی ان کے پیچھے جانا ہوگا، چلو میرے ساتھ۔ پھر کٹو لالی کو بھی ساتھ لے جاتی ہیں اور وہ چیل اور کالو کو ڈھونڈنے چل پڑتی ہیں۔ ادھر چیل اور کالو ایک پہاڑی کے پاس بیٹھے تھے۔ انہوں نے بوری سے سارے بچے نکال لیے تھے۔ ارے، یہ 6 کیسے ہیں؟ میں نے خود دیکھا تھا کہ 7 چوزے تھے۔ کالو، سچ سچ بتا دو، ایک چوزا تم نے کھا لیا ہے نا؟ کیا بات کر رہے ہو چیل بھائی؟ میں تو تمہارے ساتھ ہی آ رہا تھا، ایسے کیسے کھا لیا میں نے؟ وہ دونوں اسی بات پر جھگڑ رہے تھے کہ لالی اور کٹو مرغی وہاں پر آ جاتی ہیں۔ کٹو، تم؟ ان دونوں کو دیکھ کر تو وہ حیران رہ جاتے ہیں۔ تم لوگوں کو شرم نہیں آتی؟ چھوٹے چھوٹے ننھے چوزوں کو لے کر یہاں آ گئے ہو۔ ابھی شرافت سے انہیں چھوڑ دو، ورنہ میں راجا جی سے تمہاری شکایت کروں گی، اور پھر تمہیں پتا ہے نا، وہ تم دونوں کو جنگل سے ہمیشہ کے لیے نکال دیں گے۔ راجا جی کا نام سن کر چیل اور کالو دونوں ڈر جاتے ہیں اور وہ بچوں کو چھوڑ دیتے ہیں۔ گھر لا کر وہ پھر سے سارے چوزوں کو ایک بات سمجھاتی ہے۔ تو دیکھ لیا نا بچوں، تم لوگوں نے اپنی جلد بازی کا انجام، اور اگر ہم وقت پر نہیں پہنچتے تو اب تک وہ چیل تم سب کو کھا چکا ہوتا۔ آئندہ سے دھیان رکھنا، جب تک اچھے سے تسلی نہ ہو جائے کسی بھی انجان کے لیے دروازہ نہیں کھولنا۔ سبھی بچے ماں کی ہاں میں ہاں ملاتے ہیں۔ دور کسی جنگل میں مانو ہتھنی اپنے بیٹے راجو کے ساتھ رہتی تھی۔ ان کے جنگل میں اور پشو پکشی بھی رہتے تھے، لیکن سب کے سب بہت پریشان اور دکھی رہتے تھے۔ ان کی پریشانی کی وجہ شیر خاں تھا۔ شیر خاں بہت ظالم تھا۔ وہ آئے روز کسی نہ کسی پشو پکشی کا شکار کر لیتا تھا۔ کئی سہاگنوں کے سہاگ اور ماؤں کی گود اجاڑ چکا تھا۔ مانو کے پتی کو بھی کچھ عرصہ پہلے شیر خاں نے شکار کیا تھا۔ سبھی ماداؤں کے سہاگ ختم ہو چکے تھے، اب صرف ان کے بچے تھے۔ اب شیر خاں کی نظر ان بچوں پر تھی۔ سبھی مائیں اس حوالے سے بہت پریشان تھیں۔ مانو بھی راجا کو چھپا کر رکھتی تھی۔ راجا، میں نے تم سے کہا ہے نا کہ ابھی باہر مت جاؤ۔ لیکن کیوں ماں؟ میرے سبھی دوست میرا انتظار کر رہے ہیں، مجھے جانا ہے۔ راجا بیٹا، میں نے تم سے کتنی بار کہا ہے کہ شام کے وقت باہر مت نکلا کرو۔ تمہیں پتا ہے نا شیر خاں اس وقت شکار کی تلاش میں نکلتا ہے۔ جانتا ہوں ماں، لیکن ہم جہاں کھیلنے جا رہے ہیں وہاں شیر خاں نہیں آتا، اور ویسے بھی رات کے وقت شکار کے لیے نکلتا ہے، اور ابھی رات ہونے میں کافی وقت ہے۔ اچھا ٹھیک ہے، پھر گھر سے دور مت جانا، ادھر پاس ہی رہنا، میں تمہیں لینے آ جاؤں گی۔ ٹھیک ہے ماں۔ مانو کی طرح دوسرے جانوروں کی مائیں بھی اپنے بچوں کو اسی طرح چھپا کر رکھتی تھیں۔ ادھر پشوؤں کی طرف شیر خاں نے سب کا جینا حرام کر رکھا تھا، تو دوسری طرف پکشیوں کو ناگ راجا نے پریشان کیا تھا۔ وہ ہر روز کسی نہ کسی پکشی کے انڈے چرا لیتا تھا، اور اگر کوئی اسے ایسا کرنے سے منع کرتا تو وہ اسے جان سے مار دیتا۔ پورے جنگل میں ہر وقت موت کا سما رہتا تھا۔ پھر ایک دن مانو ہتھنی ایک سبھا بلاتی ہے، تو دوسری طرف لالی چڑیا بھی سارے پکشیوں کو اکٹھا کرتی ہے۔ جیسا کہ آپ سبھی جانتے ہیں، شیر خاں نے کیسے ہمارے پیاروں کو ہم سے چھینا ہے۔ ہمارے ماں باپ، پتی، بہن، بھائی سب کو وہ ختم کر چکا ہے۔ ہم اس کا یہ اتیاچار مزید برداشت نہیں کریں گے۔ اب اس کا اگلا شکار ہمارے بچے ہیں، جو ہماری آنے والی نسل ہیں۔ اگر ایسا ہی چلتا رہا تو ہماری نسلیں ختم ہو جائیں گی۔ لیکن مانو ہتھنی، ہم کر بھی کیا سکتے ہیں؟ شیر خاں ہم سب سے طاقتور ہے، ہم مل کر بھی اسے ختم نہیں کر پائیں گے۔ میں جانتی ہوں
مجھے کچھ ہی دن پہلے پتہ چلا ہے کہ اس جنگل کے پکشیوں کو ایک سانپ ختم کر رہا ہے۔ میں نے پکشیوں کی رانی سے بات کی ہے، ہمیں مل کر ہی کوئی حل نکالنا ہوگا۔ دوسری طرف لالی چڑیا بھی سبھی پکشیوں کو راضی کر لیتی ہے، وہ سب جانوروں کا ساتھ دینے کو تیار تھے۔ لالی مانو ہتھنی کے پاس آتی ہے۔ میں نے سبھی پکشیوں سے بات کر لی ہے، ہم آپ کا ہر مشکل میں ساتھ دینے کو تیار ہیں۔ پھر مانو کہتی ہے، سب سے پہلے ہمیں شیر خان اور ناگ کو ایک دوسرے کا دشمن بنانا ہوگا اور ان دونوں کو ایک دوسرے کے مقابلے میں لانا ہوگا، اور اس بار ہمیں اپنے دماغ سے کام لینا ہوگا، ہم اسی دماغ سے اس کو شکست دے سکتے ہیں۔ اگلے دن شیر کی غار کے باہر ایک پیڑ پر دو پکشی بات کرنے لگ جاتے ہیں۔ مٹھو، تمہیں پتا ہے وہ ناگو ہے نا، وہ کل کہہ رہا تھا کیا وہ پرندوں کا شکار کر کر کے تھک چکا ہے، اب وہ جانوروں کا شکار کیا کرے گا، پہلے وہ انہیں ڈنک مارے گا اور پھر آرام سے انہیں کھایا کرے گا۔ لیکن جمی بھائی، جانوروں کا شکار تو شیر خان کرتا ہے، کیا وہ ناگو کو ایسا کرنے دے گا؟ مجھے تو نہیں لگتا۔ میں نے بھی یہی کہا تھا، لیکن وہ کہہ رہا تھا کہ وہ شیر خان کو ڈنک مار کر جان سے مار دے گا۔ مجھے نہیں لگتا، شیر خان بہت بہادر ہے، دیکھ لینا شیر خان ہی ناگو کو جان سے مار دے گا۔ شیر خان یہ ساری باتیں سن رہا تھا، وہ اپنی تعریف سن کر بہت خوش تھا، لیکن ساتھ ہی ساتھ اسے ناگو پر بھی بہت غصہ تھا، وہ اسے مارنے کے لیے نکل پڑتا ہے۔ دوسری طرف ناگو کی بل کے پاس دو پشو آپس میں بات کر رہے تھے۔ اوئے ڈنکو، تمہیں پتا ہے میں نے آج شیر خان کو بات کرتے سنا ہے، وہ کہہ رہا تھا کہ اب وہ پکشیوں کا بھی شکار کیا کرے گا۔ لیکن پکشیوں کا شکار تو ناگو کرتا ہے۔ ہاں ہاں، لیکن شیر خان کہہ رہا تھا کہ وہ پورے جنگل کا بادشاہ ہے، پورے جنگل پر صرف اسی کا حق ہے اور اس کے ہوتے ہوئے کسی کی مجال نہیں کہ کوئی دوسرے پکشیوں کو ہاتھ بھی لگا سکے۔ لیکن مجھے نہیں لگتا ناگو اسے ایسا کرنے دے گا، ناگو بہت چلاک ہے، دیکھ لینا اس نے شیر خان کو مار دینا ہے۔ چلو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ اس طرح سے وہ ان دونوں کو ایک دوسرے کے خلاف کر دیتے ہیں۔ ناگو بھی شیر خان کی طاق میں بیٹھ جاتا ہے۔ دوسری طرف سبھی پشو پکشی ان دونوں کی لڑائی کا انتظار کر رہے تھے۔ شیر خان ناگو کی طرف جا رہا تھا تو ادھر سے ناگو بھی شیر خان سے لڑنے پہنچ رہا تھا۔ دونوں کا ایک ہی راستے میں ایک دوسرے سے سامنا ہو گیا تھا۔ دونوں نے ایک دوسرے کو دیکھتے ہی لڑنا شروع کر دیا۔ کافی دیر تک دونوں لڑتے رہے اور پھر دونوں کافی زخمی ہو چکے تھے اور تھک بھی چکے تھے۔ کچھ ہی دیر بعد دونوں لڑتے لڑتے ختم ہو گئے۔ سبھی پکشی اور پشو بہت خوش تھے، یہ سب ان دونوں کی ذہانت اور ایکتا کی وجہ سے ہوا تھا، اور پھر سب آزادی کی فضا میں خوشی خوشی رہنے لگے۔